शमीम बेगम सामने वाले घर में 2 यतीम बच्चों को खाने का लालच देकर घर पर बुला लेती और फिर इन्हें छड़ियों से बहुत मारती और कहती ये मेरे शौहर की नाजायज औलाद हैं। और वो बच्चे रोते हुए घर चले जाते और इसके बच्चे कहते अम्मा इन बच्चों पर इतना जुल्म ना करो। एक दिन वो इन बच्चों के घर गई और इन्हें मार पीट कर निकाल दिया और कहने लगी ये मेरे शौहर का घर है। वो बच्चे रोते हुए गली में बैठ गए और सारा मोहल्ला इकट्ठा हो गया। तो शमीम की औलाद कहने लगी अम्मा इतना जुल्म अच्छा नहीं होता। तो इसने इन्हें गालियां भी देकर भेज दिया कि तभी अचानक घर चीखों से गूंज उठा, क्योंकि अंदर से शमीम की शादी को 3 रोज हुए थे जब अरसलान ने इसे फूलों के खूबसूरत गजरे लाकर पहनाए। गजरे अपने हाथों में पहनते हुए वो मुस्कुरा रही थी। अरसलान की मोहब्बत देख देख कर वो खुद को खुशकिस्मत सवर कर रही थी। गजरे पहने वो कमरे से निकली तो सामने बैठी नंद ने इसके हाथों में गजरे देखकर कहा वाह भाभी, अरसलान भाई तो पूर आपकी मोहब्बत में डूब गए हैं। शमीम मुस्कुरा दी। नंद भी हंस पड़ी और बोली शुक्र है भाई के सर से इस फरहाना का भूत तो उतरा। पता है आपसे शादी से पहले तो घर में कितने दिन तक भूख हड़ताल किए रखी थी कि फरहाना से शादी करूंगा। वो तो शुक्र हुआ कि अम्मा ने डरा धमका कर इन्हें आपसे शादी करने पर मना लिया कि आप इनकी बचपन की मंगेतर थी। अगर वो आपसे शादी न करते तो खानदान भर वाले हमारा बाइकाट कर देते। कहाँ पहले फरहाना करते थे और आप देखें आपकी मोहब्बत का दाम भर रहे हैं। नाद हंसते हुए अपनी ही धुन में कहे जा रही थी, मगर शमीम पर जैसे किसी ने घड़ू पानी डाल दिया। नफरत की एक तेज लहर इसके अंदर जागी और इसे फरहाना नामी इस औरत से हसद महसूस होने लगा। नंद को पता भी न चला कि इसने बेध्यानी में किस आग को भड़का डाला है। किचन की जानब जाते हुए शमीम को अजीब सी बेचैनी सी महसूस हो रही थी। इसने हाथों में मौजूद गजरे नोच कर कचरादान में फेंक डाले। दिन गुजरते रहे। अरसलान की मोहब्बत वैसी ही थी। वो रोज इसके लिए कोई न कोई चीज लाता और इसके साथ प्यार भरा रवैया रखता, मगर शमीम के दिल में बाल आ चुका था। वो हर वक्त अरसलान को शक भरी निगाह से देखती रहती, लेकिन रफ्ता रफ्ता इसका दिल मुतमिन हो गया, क्योंकि इसने अरसलान के मुंह से कभी फरहाना का नाम भी ना सुना था। एक रोज सुबह के वक्त इसने नाश्ता अरसलान के आगे रखा तो इसने मना कर दिया, अरे नहीं भाई मुझे देर हो रही है, आज मेरी एक बहुत बड़ी मीटिंग है, मुझे जल्दी जाना है। शमीम ने गौर से देखा, आज अरसलान जरूरत से कुछ ज्यादा ही तैयार हुआ था और परफ्यूम से महक रहा था। शमीम मुस्कुरा दी। अरसलान चला गया तो थोड़ी ही देर के बाद सामने नए तमीर शुदा मकान में खड़पड़ की आवाजें आने लगी। वो नया बना था और नए लोग वहां शिफ्ट हुए थे। सास पता करने के लिए बाहर गई और जब वापस आई तो चादर उतारते हुए अपनी बेटी से कहने लगी, अरे वो फरहाना याद है तुम्हें? वही अरसलान मारा जाता था, अपने सामने वाले घर में अपने मियाँ के साथ रहने आई है। किचन में खड़ी शमीम को ऐसा लगा जैसे किसी ने इसे जलते हुए तंदूर में फेंक दिया हो। अरसलान का नाम किसी दूसरी औरत के साथ सुनना इसे बर्दाश्त ही ना हुआ था। इसे लगा जैसे कोई इसका शौहर छीनने आ गया है। वो लपक कर बाहर आई। अम्मा और नंद तो आपस में बातें कर रही थीं। वो बेइख्तियार खुले दरवाजे से बाहर झांकने लगी। सामने वाले घर में खूबसूरत दुबली पतली सी लड़की सामान की सेटिंग कर रही थी। ओ तो ये है वो फरहाना। शमीम सुलगते हुए वापस अंदर आ गई। हालांकि अब तक इसके 2 बच्चे हो चुके थे, लेकिन न जाने क्यों फरहाना की जानिब से इसके दिल में खटका सा आ गया था। अब जब भी अरसलान तैयार होकर घर से बाहर निकलता, शमीम बेइख्तियार दरवाजे में इसके पीछे तक आती कि कहीं ये फरहाना से कोई बात न कर ले। हालांकि अरसलान तो शायद फरहाना को भूल भी चुका था। खुद फरहाना भी शरीफ सी लड़की थी। वो कभी अपने घर से बाहर नहीं निकलती। इसकी शायद अभी नई शादी हुई थी, क्योंकि इसके बच्चे नहीं थे। शमीम के यहाँ एक बेटी और हुई। अब इसका बड़ा बेटा 10 साल का हो रहा था, लेकिन वो हसद की आग में जल जल कर खत्म हुई जा रही थी। सामने फरहाना के यहाँ 2 छोटे छोटे जुड़वा बच्चे हुए थे। वक्त गुजरता रहा। शमीम इसी ताक में रही कि वो कभी अपने शौहर का फरहाना के साथ कोई चक्कर पकड़ सके, मगर ऐसा कुछ होता तो नजर आता।
ارسلان تو شاید فرحانہ کی پسندیدگی والی بات بھول بھی گیا تھا۔ ایک روز شمیم کچن میں آٹا گوندھ رہی تھی جب گلی میں زور سے شور کی آوازیں آنے لگی۔ سبھی گھر والے گھبرا کر باہر نکلے تو پتہ چلا سامنے والی فرحانہ کے شوہر کا ایک ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا ہے۔ سبھی حیران و پریشان رہ گئے تھے۔ فرحانہ کا رو رو کر برا حشر تھا۔ شمیم بھی اپنی ساس اور نند کے ساتھ افسوس کرنے کے لیے ان کے گھر چلی گئی۔ فرحانہ کا رو رو کر برا حال تھا۔ دونوں بچے بھی روتے ہوئے ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ بیچاری جوان ہے اور کس قدر خوبصورت ہے، اسے چاہیے کہ عدت مکمل ہوتے ہی کسی نیک سیرت آدمی سے شادی کر لے، چاہے وہ دوسری شادی ہی صحیح، کم از کم اس کی زندگی محفوظ ہو جائے گی۔ دو عورتیں آپس میں بات کر رہی تھیں۔ شمیم کے بے اختیار کان کھڑے ہوئے، کہیں ارسلان سے ہی نہ شادی کر لے، یہ پہلا خیال ہی اس کے ذہن میں آیا تھا۔ وہ گھبرا کر بے اختیار اپنے گھر آ گئی اور بے چینی سے ٹہلنے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد ارسلان بھی گھر آ گیا۔ آج آپ جلدی کیوں گھر آ گئے؟ شمیم نے غصے سے پوچھا۔ وہ سامنے والے گھر میں فوتگی ہو گئی ہے نا، تو میں اس لیے آ گیا ہوں کہ پڑوسیوں کے گھر میں کوئی کام کاج ہو تو مدد کروا سکوں، ارسلان نے عام سے انداز میں کہا۔ مگر شمیم تو اچانک پھٹ پڑی۔ ہاں میں سب سمجھتی ہوں، بڑے کام کاج کروانے کا خیال آ رہا ہے۔ جوان عورت بیوہ ہوئی ہے نا، بھاگ بھاگ کر اس کے گھر تو جائیں گے۔ پرانی محبت جو ہے وہ آپ کی، نہ جانے کتنا پرانا چکر ہے آپ کا اس کے ساتھ۔ مجھے تو پہلے ہی شک تھا کہ آپ یہ جو صبح صبح سچ سنور کر گھر سے نکلتے ہیں تو اس فرحانہ کے ساتھ کوئی نہ کوئی آنکھ مٹکا ضرور ہے۔ شمیم نے اچانک منہ پر دوپٹہ ڈال کر رونا شروع کر دیا تھا۔ ارسلان ہکا بکا اس کی شکل دیکھنے لگا۔ اس نے شمیم کو سمجھانا چاہا کہ جیسا وہ سوچ رہی ایسا کچھ نہیں، مگر شمیم تو آپے سے باہر ہو رہی تھی۔ ارسلان خاموشی سے گھر سے باہر نکل گیا اور دوبارہ فرحانہ کے گھر بھی نہ گیا۔ رفتہ رفتہ زندگی اپنے معمول پر آ گئی، مگر فرحانہ کی زندگی تو برباد ہو چکی تھی۔ اس کے دونوں چھوٹے بچے جو ہر وقت شہانہ ٹھاٹ باٹ سے رہتے تھے اب گلیوں میں رلنے لگے۔ فرحانہ بیوہ کیا ہوئی، اس کے رشتہ داروں نے اسے قطع تعلق ہی کر لیا، کوئی مدد کرنے نہ آتا۔ چھوٹے بچوں کی وجہ سے وہ کہیں باہر نکل کر کام بھی نہ کر پاتی تھی۔ اس کے گھر کے حالات رفتہ رفتہ برے ہونے لگے۔ ایک طرف تو شمیم کو اس کی بگڑتی حالت دیکھ کر اپنے دل پر فوار سی پڑتی ہوئی محسوس ہوتی، وہ بڑا خوش ہوتی۔ اسے فرحانہ سے ایک عجیب سا حسد تھا، لیکن دوسری جانب جب وہ یہ سوچتی کہ فرحانہ دوسری شادی کرنے کے لیے آزاد ہے تو اس کے دل میں عجیب سا کھٹکا سا ہونے لگتا۔ ایک روز وہ چھت پر دانا ڈالنے گئی تو یوں ہی باہر گلی میں جھانکنے لگی۔ اچانک ہی اس کی نظر گلی کے کونے پر کھڑے ارسلان پر پڑی۔ وہ دفتر سے واپس تو آ گیا تھا مگر ابھی تک گھر نہیں آیا تھا۔ شمیم چونک سی گئی۔ وہ نیچے جھکے دو بچوں کو پیار کر رہا تھا۔ وہ دو بچے کسی اور کے نہیں بلکہ فرحانہ کے تھے۔ شمیم کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ دوڑتی ہوئی سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی۔ ارسلان جیب سے کچھ پیسے نکال کر ان بچوں کے ہاتھ پہ رکھ رہا تھا۔ دونوں بچے خوشی سے اچھلتے ہوئے چیز لینے کے لیے دکان کی جانب مڑ گئے تھے۔ شمیم جلے پیر کی بلی کی طرح گھر میں ٹہلنے لگی۔ اس کا بڑا بیٹا جو اب 15 سال کا ہو رہا تھا، اس نے پوچھا بھی، اماں کیا بات ہے؟ مگر شمیم نے ٹال دیا۔ جیسے ہی ارسلان نے گھر میں قدم رکھا، شمیم یکدم بھڑک اٹھی۔ بڑی ہمدردی آ رہی ہے، پڑوسن کے بچوں پر اپنا مال لٹائے جا رہے ہو اور محبت بھی۔ گھر میں تو کبھی سکون سے 2 پل بیٹھنا نصیب نہیں ہوا تمہیں۔ یا سچ کہوں تو مجھے لگتا ہے وہ 2 بچے فرحانہ کے پہلے شوہر کے نہیں بلکہ تمہارے ہی ہوں گے۔ تمہارا ہی معاشقہ تھا اس کے ساتھ۔ اپنے ہی بچوں کو کوئی اس طرح سے پیار کر سکتا ہے اور انہیں پیسے دے سکتا ہے جیسے تم انہیں لپٹا لپٹا کر چم رہے تھے۔ ہائے میری تو زندگی برباد ہو گئی۔ شمیم سینہ پیٹتے ہوئے رونے لگی۔ ارسلان گھبرا گیا جوان ہوتی ہوئی اولاد کے سامنے۔ شمیم نے اس کے اوپر اتنا بڑا الزام لگایا تھا۔ شمیم کے تینوں بچے بھی اس کے آس پاس آ گئے۔ امی ایسی باتیں مت کریں، ابو ایسے نہیں ہیں، بچوں نے کہا تو شمیم بولی، بس رہنے دو، مجھے اچھے طریقے سے پتا ہے یہ چھپ چھپ کر اسی فرحانہ کے گھر جاتا ہوگا۔ نتیجہ تان اس کے جو 2 بچے ہوئے وہ اسی کے ہیں، اسی کی ناجائز اولادیں ہیں۔ ارسلان کانوں کو ہاتھ لگاتا ہوا دوبارہ گھر سے باہر نکل گیا۔ بچے بھی کچھ دیر ماں کو سمجھاتے رہے
मगर शमीम आपे से बाहर हो रही थी। उन्होंने सोचा खुद ही समझ जाएगी, मगर शमीम तो कोई और ही प्लान बनाकर बैठी थी। इसके अंदर की हसद भरी औरत को किसी पल सुकून न आ रहा था। अगली दोपहर आई तो शमीम चादर ओढ़कर खामोशी से घर से बाहर निकल गए। थोड़ी देर बाद वो फरहाना के घर का दरवाजा खटखटा रही थी। अंदर काम काज में मसरूफ फरहाना ने दरवाजा खोला तो शमीम को अपने दरवाजे पर देखकर हैरान रह गई। पड़ोसन होने के बावजूद कभी इसकी खैर खबर लेने नहीं आई थी। मैंने आलू गोश्त और खीर बनाई है, तुम ऐसा करो अपने दोनों बच्चों को मेरे साथ भेज दो, मैं इन्हें खाना खिला कर भेज दूंगी। वैसे भी यतीम बच्चे हैं, इनका ख्याल रखना तो हमारा फर्ज बनता है, शमीम मीठे लहजे में कह रही थी। फरहाना ने बेयकीनी से इसे देखा, मगर छोटे बच्चे गोश्त का नाम सुनते ही उछल पड़े थे। इनके चेहरों पर खुशी चमकने लगी। शमीम पर इतबार करते फरहाना ने अपने दोनों बच्चे इसके साथ भेज दिए। आंटी जल्दी से खीर दे दें, मुझे खीर बहुत पसंद है। जब बाबा जिंदा थे तो अम्मी बनाती थी, मगर अब वो अल्लाह के पास चले गए हैं तो अम्मी के पास पैसे नहीं होते। छोटा वाला बच्चा मासूमियत से कह रहा था। शमीम मक्कारी से मुस्कुराई, आजा बेटा, तुझे खीर तो मैं आई दूंगी। इनको बाजू से दबोचते हुए शमीम इन्हें घर के अंदर ले आई। अब इसकी गिरफ्त में सख्ती आ गई थी। बच्चे घबरा गए। शमीम ने कटोरियों में खाना इनके सामने रखा। बच्चों ने जैसे ही खाना शुरू किया, शमीम लपक कर गए और नायलून की एक पतली सी छड़ी उठाकर ले आई। बच्चे खाना खाने चुके तो शमीम ने पैर दर पैर छड़ियां इनके जिस्म के ऊपर मारनी शुरू कर दी। खाना चुरा कर खाते हो, बेशर्मो, यतीम हो, लेकिन अपनी हरकतें तो देखो, मैंने अपने बच्चों के लिए खाना बनाया था। बकारी और चोर कहीं के। शमीम मसलसल इनको छड़ियों से मार रही थी। नन्हे बच्चे इस इफ्ताद पर घबरा गए थे और बुरी तरह से रोने लगे। वो घर से बाहर भाग कर जाना चाहते, मगर शमीम इन्हें पकड़कर फिर से पीटने लगती। शमीम बड़ी थी, ताकतवर औरत थी। मासूम बच्चे इसके सामने बेबस होने लगे। वो बिलक बिलक कर रोते हुए अपनी मां को आवाजें दे रहे थे। इनकी रोने और चीखने पुकारने की आवाजें सुनकर अंदर लेटा हुआ शमीम का बड़ा बेटा बाहर निकल आया। इसने जो मां को जालिमों की तरह छड़ी से मासूम बच्चों को पीटते देखा तो बेख्तियार आगे बढ़ा। अम्मा, क्या कर रही हैं आप? क्या हो गया है आपको? इन बच्चों ने क्या किया है जो आप इन्हें मार रही हैं? बेटे की बात पर शमीम हामते हुए बोली, पीछे हट जा, मुझे मत रोक। ये तेरे बाप की नाजायज औलादे हैं, ये दुनिया में आई ही क्यों? आज मैं इन्हें सबक सिखा कर रहूंगी। शमीम ने एक और डंडी बरसाई। फरहाना के बड़े बेटे के चेहरे पर वो डंडी लगी। इसका होंठ फट गया और इसमें से खून बहने लगा। वो बुरी तरह से सिसकियां भरने लगा। अम्मी, खुदा के लिए होश के नाखुन लें, आप क्या फजूल बातें सोचती रहती हैं? अब्बू ऐसे नहीं हैं, और वो फरहाना आंटी तो अपने काम से काम रखती हैं, और वो तो घर से बाहर भी नहीं निकलती। खुदा का खौफ करें, ये यतीम बच्चे हैं, इन पर इतना जुल्म मत करें। बेटे ने मां के हाथों से छड़ी छीन ली और इसे दूर फेंक दी। शमीम ने खा जाने वाली निगाहों से इसे देखा। चल अंदर, दफा हो जा, मां को मत सिखा के क्या करना है और क्या नहीं। शमीम ने डांट कर बेटे को भी भगा दिया। दोनों बच्चे सहम से गए थे। वो बुरी तरह से रोते बिलखते हुए जल्दी से घर से भाग गए। इनके पूरे जिस्म पर नील से पड़ गए थे। घर जाकर उन्होंने रोते हुए मां को बताया कि शमीम आंटी ने इन्हें बहुत बुरी तरह मारा है। फरहाना ने जो इनका नीलो नील जिस्म देखा तो इसका दिल काम कर रह गया। वो तो खुश थी कि आज मासूम बच्चे अच्छा खाना खा लेंगे। बाजी, आपने मेरे बच्चों को इतना ज्यादा क्यों मारा है? अगर उन्होंने कोई गलती की थी तो आप मुझे बताती, मैं इन्हें मारती। फरहाना डरते डरते शमीम से कह रही थी। जवाबन शमीम चमक कर बोली, हाँ मारा है तुम्हारे बच्चों को, क्या बिगाड़ सकती हो तुम मेरा? कर लो जो करना है। चोर और भिखारी हैं तुम्हारे बच्चे, मेरे घर से खाना चुरा कर खा रहे थे, इसलिए मारा है मैंने इन्हें। अब निकल जाओ वरना तुम्हारा भी वही हश्र करूंगी मैं। जाओ निकलो यहाँ से। आवारा औरत फरहाना बेचारी आंसू पी कर रह गई। क्या करती इस मोहल्ले में? पहले ही इसका जीना मुश्किल हो रहा था। मोहल्ले के ओबाश लड़के इसकी बेवगी का ख्याल किए बगैर इसके दरवाजे के आसपास मंडलाते रहते थे। शमीम आते जाते फरहाना को जलील करने का कोई मौका हाथ से जाने न देती। कभी कचरे से भरा हुआ ड्रम इसके घर के अंदर उछाल देती, कभी गली में खड़े इसके बच्चों को जोरदार थप्पड़ मारकर रोने पर मजबूर कर देती, और
کبھی محلے میں اس کے خلاف جھوٹی باتیں پھیلانے لگ جاتی، کوئی شمیم کی باتوں کا یقین کرتا اور کوئی نہ کرتا، مگر اکثر لوگوں کو پتا تھا کہ ارسلان فرحانہ کو کبھی پسند کیا کرتا تھا۔ لوگ اس کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرنے لگے۔ فرحانہ بیچاری اپنی ضرورت کے تحت گھر سے نکلنے پر بھی پچھتانے لگی۔ زندگی اس پر پہلے ہی تنگ تھی، شمیم نے مزید تنگ کر دی، مگر اسے اس پر بھی سکون نہ آیا تھا۔ یہ سب کرنے کے بعد بھی اس کا دل نہ بھرتا تو ارسلان سے جھگڑا کرنا شروع کر دیتی اور اسے فرحانہ کے ساتھ ناجائز تعلقات کی الزام لگانے لگتی۔ ارسلان پہلے تو وضاحت دینے کی کوشش کرتا، لیکن پھر تنگ آ کر گھر سے باہر نکل جاتا۔ جوان بیٹو کے سامنے ایسے الزامات پر وہ شرم سے پانی پانی ہو جاتا تھا، مگر شمیم تھی کہ اسے کوئی بات سمجھ نہ آ رہی تھی۔ حسد کی آگ میں جلتے جلتے ایک روز شمیم نے انتہائی قدم اٹھا لیا۔ وہ کافی دنوں سے ارسلان سے پیسے مانگ رہی تھی کہ اس نے سونے کا ایک ہار پسند کیا ہے، وہ خریدنا ہے، مگر ارسلان کے پاس اتنے پیسے نہ تھے کہ وہ اسے رقم دے سکتا۔ جلے پیر کی بلی کی طرح چلتی ہوئی شمیم نے ایک اور پلان گھڑ لیا۔ بھری دوپہر اس نے فرحانہ کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے فرحانہ نے پوچھا، کون ہے؟ تو شمیم نے کہا، میں ہوں شمیم، ساتھ والے گھر سے آئی ہوں، ارسلان نے بھیجا ہے۔ فرحانہ نے حیران ہوتے ہوئے دروازہ کھول دیا۔ اگلے ہی پل شمیم نے اس کو بازو سے دبوچا اور گھر سے باہر دھکا دے دیا۔ بس بہت ہو گیا، بہت رہ لیا، میرے میاں کی کمائی سے بنے ہوئے مکان کے اندر، اب نکل جا میرے گھر سے۔ میرے میاں کے ساتھ تیرے ناجائز تعلقات ہیں نا؟ یہ دونوں بچے بھی میرے ہی میاں کی پیداوار ہیں، تو اس گھر میں بھی پھر میں ہی رہوں گی۔ تو کون ہوتی ہے یہاں رہنے والی؟ چل نکل جا یہاں سے۔ شمیم لپک کر گھر کے اندر داخل ہوئی۔ اندر کمروں میں اس کے دونوں معصوم بچے سوئے ہوئے تھے۔ شمیم نے بازو سے پکڑ کر ان دونوں کو گھسیٹا، وہ گھبرا کر اٹھ گئے۔ شمیم نے پے در پے انہیں کئی تھپڑ مارے، وہ بیچارے بلک بلک کر رونے لگے۔ شمیم نے اس پر بھی بس نہ کیا، وہ دونوں کو بازو سے پکڑ کر گھر سے باہر دھکا دے دیا۔ فرحانہ کے سر پر سے چادر ڈھلک گئی تھی، وہ روتی ہوئی شمیم کی منتیں کرنے لگی۔ حالات نے اسے اس قدر رنجیدہ کر دیا تھا کہ وہ اپنے حق کے لیے بھی نہ لڑ سکتی تھی۔ آپ غلط سمجھ رہی ہیں باجی، یہ میرا گھر ہے، میرے شوہر نے بنایا تھا، ارسلان بھائی کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، اس نے کہا تو شمیم نے آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پہ دے مارا۔ بد کردار فاشا، میرے شوہر کا نام بھی اپنی زبان پر کیسے لایا تو نے؟ نکل جا یہاں سے، یہ میرا گھر ہے، اگر کچھ کر سکتی ہے تو کر لے، مگر اب اس گھر میں تو میں ہی رہوں گی۔ شمیم نے اندر بڑھ کر دروازے کو کنڈی لگا لی اور گھر کے اندر بیٹھ گئی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے اس کے حواس کام نہیں کر رہے، بس وہ فرحانہ کو تکلیف دے کر خوشی محسوس کرتی تھی۔ فرحانہ قریب کہاں جاتی، چادر لپیٹ کر گھر کے باہر اسی سیڑھی پر بیٹھ گئی اور آنسو بہانے لگی۔ اس کے ساتھ اس کے دونوں بچے بھی تھے۔ گلی میں پہلے تو آنے جانے والوں نے کوئی نوٹس نہ لیا، لیکن پھر ایک عورت نے رک کر پوچھا، کیا بات ہے فرحانہ، اس طرح گلی میں کیوں بیٹھی ہے؟ لوگوں کو دعوت دے رہی ہے، پہلے ہی بھوکے مرد تیرے پیچھے پھرتے رہتے ہیں، جا اندر چلی جا، بوڑھی عورت نے کہا تو فرحانہ اچانک رونے لگی۔ شمیم باجی نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ گھر ان کے شوہر کی کمائی سے بنا ہے، اس لیے گھر بھی ان کا ہے۔ بوڑھی عورت نے سن کر حیرت سے منہ پر ہاتھ رکھا، ہائے ہائے، اس کے پیسوں سے کیسے بنا ہے یہ گھر؟ تو ہماری آنکھوں کے سامنے تیرے شوہر نے بنایا تھا، بھلا ارسلان کا اس میں کہاں سے پیسہ لگ گیا؟ آس پاس اور بھی عورتیں اور مرد جمع ہونا شروع ہو گئے تھے۔ فرحانہ چادر میں منہ چھپائے روتی رہی، دونوں بچے بھی سرد ہوا کے باعث ٹھٹرنے لگے تھے۔ شام گہری ہوتی چلی گئی، لوگوں نے دروازہ پیٹ پیٹ کر شمیم کو باہر نکلنے کے لیے کہا، مگر وہ تو ایسی ڈھیٹ ہوئی تھی کہ اس نے کسی کی بات بھی نہ سنی۔ شمیم کا بڑا اور چھوٹا بیٹا پڑھ کر واپس آئے تو انہوں نے بھیڑ فرحانہ کے گھر کے سامنے جمع دیکھی۔ لوگوں نے انہیں بتا دیا کہ تمہاری ماں نے فرحانہ اور اس کے بچوں کو گھر سے نکال دیا ہے اور گھر پر قبضہ کر لیا ہے۔ شمیم کے دونوں بچے اپنا سر پیٹ کر رہ گئے، اماں پاگل ہو گئی ہیں کیا؟ گھر سے باہر نکلے، یہ گھر فرحانہ آنٹی کا ہے، ہمارا نہیں ہے، آخر آپ اتنا ظلم کیوں کر رہی ہیں؟ شہناز کے دونوں بیٹوں نے چیخ چیخ کر ماں کو باہر نکالنا چاہا، لیکن اس کے اندر
से यही एक रिट थी कि अरसलान आकर फरहाना को धक्के मारकर यहाँ से निकाल दे, क्योंकि ये घर इसका है। तमाशा बढ़ता ही जा रहा था। शमीम के बड़े बेटे ने एक ठंडी सांस ली और इसे अंदाजा हो गया था कि बाप को बुलाए बगैर ये मसला हल होने वाला नहीं है। इसने जल्दी से जेब से मोबाइल निकाला और बाप का नंबर डायल किया। अब्बू जल्दी से घर आए। अम्मी ने फरहाना आंटी को घर से निकाल दिया है और सारे मोहल्ले वालों के सामने चीख चीख कर कह रही हैं कि आपका और फरहाना आंटी का आपस में नाजायज ताल्लुक है। अरसलान दफ्तर में बैठा था। इसने ये बात सुनी तो अपना सर पीट लिया। थोड़ी ही देर के बाद वो मोटरसाइकिल लिए वहां मौजूद हुआ था। इसने दरवाजा बजाया, शमीम दरवाजा खोलो, मैं हूँ अरसलान। अरसलान की आवाज सुनते ही शमीम ने लपक कर दरवाजा खोल दिया। आज सब के सामने इतराफ करो कि तुम्हारा और फरहाना का आपस में नाजायज ताल्लुक था और ये घर भी तुमने ही इसे बना कर दिया था। सारे मोहल्ले वाले सवालिया नजरों से अरसलान की जानब देख रहे थे, जिसका सार इसकी अपनी बीवी शर्म से झुकाई जा रही थी। अरसलान शर्मिंदा सा होने लगा। मेरा फरहाना के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन तुम्हें अगर शक है कि मैंने ये घर फरहाना को बना के दिया तो मैं इस घर के बराबर कीमत तुम्हें मैं अदा कर दूंगा, मगर इस बेचारी औरत को यहाँ पर रहने दो। अरसलान ने कहा। शमीम को एक तरफ खुशी तो हुई कि सोने का हार लेने के लिए पैसे इसे मिल गए हैं, मगर फरहाना को घर से निकालने वाली ख्वाहिश पूरी ना हुई थी। इसने खा जाने वाली निगाहों से आम से कपड़ों में मलबूस इस फरहाना को देखा। तुम्हें तो मैं बाद में देख लूंगी, इस घर में तो मैं तुम्हें रहने नहीं दूंगी, और खामोशी से अपने घर में चली गई। अरसलान ने मगर एक और फैसला कर लिया था। इसने शमीम को एक बड़ी रकम लाकर दे दी। शमीम खुशी खुशी अपने लिए जेवरात खरीद कर ले आई। 2 रोज बाद का वक्त था। शमीम सेहन में लेटी मोबाइल पर गाने सुन रही थी। जब अरसलान घर के अंदर दाखिल हुआ, शमीम ने इसे देखकर मुंह बना लिया। आगे काम से जरूर सामने वाली फरहाना से आंख मटक्का करके आए हो गए। वो भी तुम्हारी इंतजार में गली में ही निकलती रहती है ना। शमीम की बात सुनकर अरसलान ने नजरअंदाज कर दिया। इसने कहा इसने कहा मैंने सामने वाला घर फरहाना से खरीद लिया है। अगर तुम चाहो तो इस घर में जाकर रह सकती हो। क्या ख्याल है? आओ तुम्हें वो घर दिखा कर लाता हूँ। शमीम ने बेचैनी से अरसलान को देखा। कहाँ तो इसके पास एक धेला भी नहीं होता था, और कहाँ अब इसने इतनी बड़ी रकम शमीम को भी दे दी और फरहाना का घर भी खरीद कर इसके नाम कर दिया था। खुशी का एक एहसास शमीम के अंदर जागा। अब फरहाना दरबदर होगी तो इसे मजा आएगा कि शमीम के शोहर को अपने जाल में फंसाने का क्या अंजाम होता है। इसने जल्दी से दुपट्टा उड़ा। हाँ, मुझे दिखा कर लाओ। अब तो मेरे 2 घर हो गए हैं, खानदान में सबको जलाऊंगी मैं। शमीम खुशी से घर से निकली। अरसलान इसे लेकर सामने वाले घर में गया। वाकई वहाँ कोई नहीं था, पूरा घर खाली था, मगर फरहाना का तमाम साजो सामान तो वैसे ही पड़ा था। अरसलान ने शमीम को अंदर जाने का इशारा किया। शमीम खुशी से अंदर दाखिल हुई तो अरसलान ने पलट कर दरवाजा बंद कर दिया। उस रोज तुमने फरहाना को यहाँ से धक्के मारकर बाहर निकाला था ना। तुम्हें शक था ना कि मेरा इसके साथ नाजायज तल्लक है, हालांकि ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन अब जब तुम्हें मेरे और इसके तल्लक पर इतना पुख्ता यकीन है और तुमने पूरे मोहल्ले में मशहूर भी कर दिया है, तो क्यों न मैं तुम्हारी बात को सच साबित कर दूं। अरसलान मुस्कुराते हुए कह रहा था। शमीम को एक जोरदार झटका लगा। अरसलान ने दरवाजा खोला और बाहर गली में झांका। वो किसी को देखकर मुस्कुराया। आ जाओ, अंदर आ जाओ। थोड़ी देर के बाद गली में से फरहाना अंदर दाखिल हुई। शमीम को हैरत का दूसरा झटका लगा, क्योंकि आज इसका रंग रूप ही निराला था। इसने लिपस्टिक लगा रखी थी और हाथों में चूड़ियां भी पहन रखी थी, सफेद रंग की बजाय। आज इसने सुर्ख रंग का एक नया जोड़ा पहन रखा था और वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। वो बेवगी वाला रूप तो ना था, बल्कि यूं लग रहा था जैसे वो किसी की नई नवेली दुल्हन है। ये सब क्या है? ये तुम्हारे साथ क्या कर रही है? तुमने इससे घर खरीदा है तो ये इतना सज संवर कर तुम्हारे आगे पीछे क्यों फिर रही है? शमीम के लहजे ने फिर जहर उगला। अरसलान ने सर हिला दिया। मेरी नई नवेली दुल्हन है तो मेरे आगे पीछे ही फिरेगी ना, सज संवर के। तुम्हारी आदतों से तंग आकर मैंने फरहाना के साथ निकाह कर लिया है। अरसलान की बात थी या कोई बम जो शमीम के ऊपर जोर से जा गिरा था। वो फटी फटी निगाहों से अरसलान को तकने लगी।
یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ نے اس بزداد سے دوسرا نکاح کر لیا؟ شمیم کی بات پر ارسلان نے آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ اسے مارا۔ خبردار، جو میری بیوی کے بارے میں اس قسم کی گھٹیا زبان استعمال کی، بزداد وہ نہیں بلکہ بزداد تم ہو جو یتیموں پر ظلم کرتی ہو۔ تم نے اس کے معصوم بچوں کو کھانا کھلانے کے بہانے گھر بلایا اور ماری پیٹ کے گھر سے نکال دیا۔ پورے محلے میں تم نے اس کا تماشا بنا دیا۔ لوگ اسے ذلیل اور رسوا کرنے لگے صرف اس وجہ سے کہ تم اس پر شک کرتی ہو۔ تو پھر میں تمہارے شک کو حقیقت کا رنگ دے دیتا ہوں۔ تم نے اس گھر سے فرحانہ کو دھکے مار کر نکالا تھا نا؟ میں نے یہ گھر فرحانہ سے خرید لیا ہے۔ اب میری پہلی بیوی کی حیثیت سے تم اسی گھر میں رہو، لیکن میں اور فرحانہ اب میرے اپنے گھر میں رہیں گے، وہ گھر جو میں نے اپنے ذاتی پیسوں سے بنایا تھا۔ ارسلان نے دو ٹوک انداز میں کہا اور فرحانہ کا ہاتھ پکڑ کر گھر سے باہر نکلنے لگا۔ نہیں نہیں ارسلان، خدا کے لیے ایسا مت کرو، خدا کے لیے ایسا مت کرو، چھوڑو اس بزداد کو، میں تمہاری پہلی بیوی ہوں۔ شمیم نے لپک کر ارسلان کا بازو دبوچا، مگر ارسلان نے ایک زوردار جھٹکے سے اپنا بازو چھڑا لیا۔ ساری عمر میں تمہیں اپنی محبت کا یقین دلاتا رہا، یہاں تک کہ تمہارے اپنے بچے تمہیں ظلم سے باز رہنے کا کہتے رہے، لیکن تم نے ہماری کسی کی نہ سنی، صرف اور صرف اپنے اندر حسد کی آگ میں جلتی رہی۔ اب تم اسی حسد کے ساتھ جیو، میری بیوی کی حیثیت سے رہنا چاہو تو ٹھیک ہے، ورنہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ بچوں سے میں نے بات کر لی ہے، انہیں میرے اور فرحانہ کے نکاح پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ شمیم فرحانہ کا ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکل گیا تھا۔ شمیم لپک کر باہر آئی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ سامنے والے گھر میں جو کبھی اس کا ہوا کرتا تھا، وہاں ارسلان فرحانہ کا ہاتھ پکڑ کر اندر داخل ہو رہا تھا۔ شمیم لپک کر واپس آئی اور اپنے گھر میں داخل ہوئی۔ سامنے ہی اس کے دونوں بیٹے بیٹھے ہوئے تھے۔ شمیم نے بھاگ کر انہیں مخاطب کیا، اپنے باپ کو سمجھاؤ، اس نے یہ کیا کر لیا ہے، اسے بولو فرحانہ کو طلاق دے اور انہیں اس گھر سے نکال دے۔ شمیم کی بات پر بیٹوں نے منہ دوسری جانب پھیر لیا۔ آپ نے خود ہی ایسی باتیں کر کر کے ابا کا دھیان اسی جانب لگایا تھا، اب ابا نے فرحانہ آنٹی سے دوسری شادی کر لی ہے تو ہم لوگ کچھ نہیں کہہ سکتے۔ شکر کریں کہ انہوں نے آپ کو طلاق نہیں دی، خاموشی سے وہی کرے جو وہ کہتے ہیں۔ بچوں کی بات پر شمیم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگ گئی تھی۔ ارسلان فرحانہ کو اندر اپنے کمرے میں لے گیا تھا، اس کے دونوں بچے بھی ساتھ ساتھ تھے۔ اللہ نے اس کی سن لی تھی اور شمیم نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنے گھر کو آگ لگائی تھی اور شاید ساری عمر اسے اپنے حسد کی آگ میں جلتے رہنا تھا۔